لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كمال الدين وتمام نعمته بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب نار السلوى. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد أصلين ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب لواء الحمد والمقام المحمود، مولا ومولا الثقلين، جد الحسنين والحسين أبا القاسم محمد. وعلى أهل بيتي الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله حق سبحانه وقال في كتاب المبين، وهو أصدق الصادقين قول الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم جنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله ورسوله فإن تولوا وأن الله لا يحب الكافرين. نار الصلوات. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. نار الصلوات. کنیزان فاطمہ زہرا، جب بھی کوئی مشکل میں پھنستا ہے تو ایک ہی نام ذہن میں آتا ہے، یا علی مدد. جب بھی کوئی گرتا ہے تو یا علی مدد، گرتے گرتے سنبھل جاتا ہے. میں آج کی مجلس میں ولایت علی کا ایک راز بیان کروں گی، ولایت امیر المومنین کا ایک راز بیان کروں گی. صلوات پڑھے محمد وآل محمد. اللہ رے لطف و کرم عام علی کا، اور عقد کشائی ہے صدا نام علی کا. لاکھ کی ایک بات بتاؤں تجھے مومن، مشکل جو پڑھے کوئی تو پھر نام علی کا. صلوات پڑھے محمد وآل محمد. یوں تو اللہ کی نگاہ میں ہر نبی عزتوں والا، ہر نبی بلند مقام والا، مگر جو عزت اس کی نگاہ میں رحمت للعالمین کی ہے، جو عزت اس کی نگاہ میں حسنین کے نانا کی ہے، وہ کسی اور نبی کی نہیں ہے.
आदम से लेकर ईसा तक तमाम नबी बुलंद मर्तबे वाला, इज्जतों वाला, लेकिन फ़कत रहमत एक है, हसनैन का नाना ही रहमतुल लिल आलमीन है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। खिताब करने का अंदाज तो देखिए, या अय्युहल मुज़म्मिलो, ए मेरी चादर ओढ़ने वाले, ए मेरी कमली ओढ़ने वाले, लौलका मा खलक़तुल अफ़लाक का ताज दे दिया, इन्नका अला खुल्क़े अज़ीम का ताज दे दिया। ए मेरे हबीब नमाज पढ़, मगर इतनी भी नहीं कि तेरे पैरों में वरम आ जाए। ऐ मेरे हबीब मैं तुझे तेरी पसंद का किबला भी दे दूंगा। मेरे हबीब मैं देख रहा हूँ, बार बार तेरा आसमान की जानिब मुँह उठा कर देखना। मेरे हबीब मैं समझ रहा हूँ बहुत जल्दी तुझे तेरी पसंद का किबला दे दूंगा, या यूँ कह दूँ कि जिसे वो पसंद करता था उसे ही किबला बना दिया। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। इतना मर्तबा हबीब का, इतनी बुलंदियाँ कि नमाज पढ़ मेरे हबीब, मगर इतनी भी नहीं कि पैरों में वरम आ जाए। बीबियों तारीख़ उठा कर देखिए, तारीख़ में एक मकाम ऐसा मिलता है कि इसी नबी को, इसी रहमतुल लिल आलमीन को रोक कर खड़ा है। सहरा है, चटियल मैदान है, धूप की तपिश है, और फरमा रहा है या अय्युहल रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, मेरे हबीब पहुँचा दे जो मैंने तुझ पर नाजिल कर दिया। और अगर ये ना पहुंचाया तो गोया रिसालत का कोई काम ही अंजाम नहीं दिया। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। मैं हाथों को जोड़कर कहूंगी, ऐ मेरे परवरदिगार, इस नबी का इतना मर्तबा, इतनी बुलंदियाँ, और उसी हबीब को सहरा में रोक कर खिताब कर रहा है। आवाज़ आएगी, मैं कहूँगी ए परवरदिगार, इस हबीब ने 23 साला ज़िंदगी में अपनी तेरा पैगाम ही तो पहुँचाया है। तेरा पैगाम पहुँचाने के अलावा इसने किया ही क्या है? मेरे हबीब ने तौहीद भी बता दिया, हबीब ने बता दिया कि नबूवत क्या है, हबीब ने बता दिया सिफत क्या है, हबीब ने बता दिया सिफात सल्बिया क्या है, हबीब ने बता दिया सिफात सबूतिया क्या है, हबीब ने बता दिया इस्मत क्या है, हबीब ने बता दिया विलायत क्या है, हबीब ने बता दिया नमाज कैसे पढ़ो, हबीब ने बता दिया किस तरह से नमाज पढ़ो, कितनी रकत नमाज पढ़ो, हबीब ने बता दिया सजदा कैसे करो, हबीब ने बता दिया रोज़ा कैसे रखो, हबीब ने बता दिया हज कैसे करो, हबीब ने बता दिया ज़कात कैसे करो, इस हबीब ने बता दिया खाने काबा का तवाफ कैसे करो, हबीब ने बता दिया अजरे अस्वद को कैसे चूमो, हबीब ने बता दिया कि 3 शैतानों को कंकड़ी किस तरह से मारो। मुख्तसर यूं कह दूं कि तौहीद के असरात से लेकर आंखों में सुरमा लगाने के आदाब भी बता दिए। और फिर भी परवरदिगारा तू कह रहा है कि हबीब अगर ये ना पहुंचाया तो कुछ ना पहुंचाया। परवरदिगारा ये पत्थर खाता रहा लेकिन तेरा पैगाम पहुंचाता रहा। मेरे मालिक इसके रास्ते में कांटे बिछाए गए लेकिन इसके कदम नहीं रुके, इसके कदम नहीं डगमगाए, ये तेरा पैगाम फिर भी पहुंचाता रहा। परवरदिगारा इसको भूखा रखा गया, लोग इसकी जान के दुश्मन हो गए, फिर भी इसके कदम नहीं रुके, तेरा पैगाम पहुंचाता रहा। ए मेरे मालिक हम गुनहगारों की हैरत को दूर फरमा दे तो आवाज़ आएगी कि मैं कैसे रहूं। या अय्युहल रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, कि मेरे हबीब अगर ये ना पहुंचाया तो गोया रिसालत का कोई काम ही अंजाम नहीं दिया। मैं कैसे रहूं, समझा तुमको राहूं कि समझ लो अगर ये न माना तो कुछ न माना, ये न माना तो सब कुछ बेकार है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद।
अहमद के पसीने से नबी बनता है, अल्लाह जिसे चाहे वली बनता है। बिखरे हुए औसाफ नबियों के तमाम इकजा किए जाएं तो अली बनता है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाल। हिजरतुल फिदा 10 हिजरी, हबीब हज करके वापस लौट रहे हैं कि आवाज़ आई, या अय्युहल रसूलो बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, मेरे हबीब पहुँचा दे जो मैंने तुझ पर नाजिल किया। पैगंबर इस्लाम ने खुतबा देना शुरू किया, खुतबा इरशाद किया। वो खुतबा नहीं बयान कर सकती इसलिए कि अगर मैं बयान करूं मेरे अंदर वो ताब भी नहीं कि मैं बयान कर सकूं, और अगर बयान करूं तो यकीनन आप भी गश कर जाएंगी और मुझे भी गश आ जाएगा, और अगर गश आ जाए तो हैरत में मत मुब्तला होइएगा, हैरत मत कीजिएगा, क्योंकि इनके जलवे ही ऐसे हैं कि मूसा और उनकी कौम ने भी देख कर गश कर गए, और अगर हम गश कर जाए तो हैरत ना करना। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। अल्लामा सैयद मकबूल हुसैन मुफस्सिरान कुरान, जिन्होंने अपनी किताब में इस खुतबे को तहरीर किया है, आप पढ़ना चाहिए तो पढ़ सकती हैं। 4 घंटे का खुतबा है। रसूल इरशाद फरमा रहे हैं, मेरे मालिक मैं भी हालात को साजगार नहीं पाता, मगर क्या करूं, वो मुझसे कह रहा है कि पैगाम पहुंचा दो, मैं भी हालात को इस काबिल नहीं पाता, मगर क्या करूं, वो कह रहा है। आवाज़ आई, मेरे हबीब तू पैगाम पहुंचा, मैं अल्लाह खुद तेरी हिफाजत करूंगा। यानी ये बात तस्लीम कर लीजिए कि पैगाम पहुंचाने वाले की भी अल्लाह हिफाजत करेगा, और जो इस पैगाम को दिल में रखेगा अल्लाह उसकी भी हिफाजत करेगा। सलवात बाय मोहम्मद वालम। पैगंबर इस्लाम ने मजमे को रोका, जो मजमा आगे रह गया था उसे पीछे बुलाया, जो पीछे रह गया था उसका इंतज़ार किया, जो मौजूद था उन्हें ठहराए रखा, और फिर इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह मौलाया, अल्लाह मेरा मौला है, वानल मोमिनीन, और मैं मोमिनीन का मौला हूँ। बस फिर अली को हाथों पर बुलंद किया और बुलंद करके फरमाया, मन कुन तो मौला फहाजा अली उन मौला, जिसका मैं मौला उसका ये अली मौला। इतना बुलंद कर दिया कि नबूवत छुप गई और विलायत ही विलायत नजर आने लगी। सलवात पढ़े मोहम्मद वाह। ये ना पूछो कि कहाँ कहाँ है अली, जहाँ जहाँ है हकीकत वहाँ वहाँ है अली, जहाँ जहाँ है हकीकत वहाँ वहाँ है अली। इधर सिफाते नबी इधर सिफाते खुदा, इन्हीं लतीफ़ हिजाबों के दरमियाँ है अली। सलवात पढ़े मोहम्मद वाल। ऐलाने विलायत किया पैगंबर इस्लाम ने, और एक मर्तबा मौलाए कायनात से खिताब किया, या अली मेरे करीब आओ, मेरे भाई मेरे करीब आओ, मेरे जानशीन मेरे करीब आओ, मेरे वसी मेरे करीब आओ। जब अली करीब आ गए तो पैगंबर इस्लाम ने एक अमामा निकाला, सहाब नामी अमामा, सीन हे अलिफ बे, और मौलाए कायनात को बांधना शुरू किया और फरमाया, या अली ये अमामा वो है कि जब मैं मेराज पर गया था तो परवरदिगार ने मुझे देकर फरमाया था कि ऐ मेरे महबूब, ऐ मेरे हबीब, तुम्हारे बाद जो मेरा वसी होगा, जो तेरा वसी होगा, जो तेरा जानशीन होगा, जो तेरा वली होगा, ये सहाब नामी अमामा उसके सर पर बांधना, गदीर में अली के सर पर,
اور اب جب سرکار حجت صاحب الزمان اور جب امام زمانہ کا ظہور ہوگا تو یہ صحاب نامی امامہ ان کے سر پر ہوگا۔ رسول نے آواز دی، میسم، بوزر، کمبر، خیمہ آفرین نصب کرو، ٹھنڈے پانی کا انتظام کرو، ٹھنڈے شربت کا انتظام کرو، اور علی کے سر پر امامہ اس طرح سے باندھا کہ امامے کا ایک سرا دائیں رخسار پر لٹکا دیا، گویا کہ غدیر کا دولہا بنا دیا۔ علی کو لے کر چلے، خیمے میں مسند پر بٹھایا، اور جتنے بھی موجود تھے سب سے کہا کہ علی کے ہاتھوں پر بیعت کرو۔ شروع پہلے سے لے کر آخر تک، جب تک سب نے علی کو مولا تسلیم نہیں کر لیا، کسی کو بھی رسول نے جانے نہیں دیا۔ ولایت علی نصب ہو گئی، دین مکمل ہو گیا، دین کامل ہو گیا، علی کی ولایت کا اعلان ہو گیا، خدا راضی ہو گیا۔ کنیزان فاطمہ زہرا ولایت علی کا راز ہے، بآواز بلند صلوات پڑھیے۔ پیغمبر اسلام مدینے واپس آ گئے، مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے، صحابہ کا مجمع ہے، صحابیوں سے خطاب فرما رہے ہیں کہ ایک شخص مسجد کے صدر دروازے سے اندر داخل ہوا، اس کا نام ہے حارث بن نعمان فہری۔ یہ شخص تاریخ میں پہلے نظر نہیں آیا، اب مجھے نہیں پتا کہ یہ بھیجا گیا تھا یا خود سے آیا تھا۔ صلوات پڑھیں محمد وآل محمد۔ یا علی یا علی یا علی یا علی اللہم صلی۔ رسول کے قریب آیا اور آ کر کہتا ہے، یا رسول اللہ، میں نے سنا ہے آپ نے علی کو مولا بنا دیا، غدیر میں اپنے بھائی علی کو مولا بنا دیا۔ آپ نے علی کو مولا اپنی مرضی سے بنایا ہے یا خدا کی مرضی سے بنایا ہے؟ میں کہوں گی کیسے کیسے جاہل گزرے تھے۔ قرآن میں آیت موجود ہے نا کہ اللہ کا نبی جب بھی کلام کرتا ہے تو بغیر وحی الہی کے کلام نہیں کرتا ہے، جب وحی آتی ہے تب گفتگو کرتا ہے، جب وحی آتی ہے تب اس کے لب ہلتے ہیں۔ اب یوں کہہ دوں کہ جو یہ بولتا ہے وہ خدا بولتا ہے، اور جو خدا بولتا ہے وہ وحی ہوتی ہے۔ اب یہ اٹھتا ہے، خدا کی مرضی سے بیٹھتا ہے، خدا کی مرضی سے چلتا ہے، خدا کی مرضی سے کسی کو دوش پر اٹھاتا ہے، خدا کی مرضی سے کسی کو یا علی انت منی وانا من کا کہتا ہے، خدا کی مرضی سے کسی کو یا علی لحموں کا لحمی، داموں کا دامی، حربوں کا حربی، حبوں کا حبی، بغض کا بغضی کہتا ہے، خدا کی مرضی سے کسی کو فاطمہ و بزت و منی کہتا ہے، خدا کی مرضی سے کسی کو چادر میں بلاتا ہے، خدا کی مرضی سے کسی کو علم دیتا ہے، خدا کی مرضی سے کسی سے علم لیتا ہے، خدا کی مرضی سے کسی کو من کنت مولا فہذا علی مولا کہتا ہے، خدا کی مرضی سے۔ صلوات پڑھے محمد وآل۔ پیغمبر اسلام نے فرمایا خدا کی مرضی سے۔ کہتے اچھا آپ نے خدا کی مرضی سے بنایا ہے، خدا کی مرضی سے علی کو مولا بنایا ہے۔ کہتا ہے آپ نے ہمارے دادا پر دادا ان لوگوں کا کہا دین تبدیل کر لو، ہم نے دین تبدیل کر لیا، ہم اسلام پر ایمان لے آئے۔ آپ نے کہا قرآن مانو، ہم نے قرآن مانا۔ آپ نے کہا نماز پڑھو، ہم نے نماز پڑھا۔ آپ نے کہا روزہ رکھو، ہم نے روزہ رکھا۔ اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ علی کو مولا مانو، علی کی ولایت کا اقرار کرو۔ تو میں علی کی ولایت کا اقرار نہیں کرتا، میں علی کی ولایت سے انکار کرتا ہوں۔ بس یہ کہہ کر مسجد کے دروازے سے باہر ہی نکل رہا تھا،
عزیزوں صحابہ کا مجمع تھا کنیزان سیدہ، اور وہ رسول سے بد کلامی کر رہا تھا، لیکن صحابی سر جھکائے بیٹھے تھے، کسی میں ہمت نہیں تھی جو اسے ٹوک دیتے۔ رسول سے بد کلامی کر کے مسجد کے صدر دروازے سے باہر نکلا، ابھی پہلا ہی قدم باہر رکھا تھا کہ ایک کنکری گندم کے دانے کے برابر ہوتی ہے، اس کے سر پر گری اور سر سے گھومتے گھومتے پیر سے باہر نکلی۔ اس کی حالت یہ ہو گئی تھی کہ ہاتھ پیر میں، پیر ہاتھ میں، سینہ بدن میں اور سینہ بدن میں، سر پیر میں، حالت یہ ہو گئی تھی کہ گوشت کے ٹکڑے ٹکڑے کٹ کے زمین پہ گرے۔ صلوات پڑھے محمد وآل محمد۔ رسول سے بد کلامی کر کے گیا تھا، کہہ رہا تھا کہ میں نے نماز پڑھی، روزہ رکھا، حج کیا، زکوٰۃ کیا، آواز آئی نماز پڑھی، روزہ رکھا، حج کیا، سب کچھ کیا، مگر اگر یہ نہ مانا، ولایت علی نہ مانا، ولایت علی سے انکار کیا تو سب کچھ بیکار ہو گیا۔ صلوات پڑھے محمد وآل محمد۔ ہو ضرب جس کی عبادت کل، ہو سونا جس کا رضائے خدا کی، لقب ہے جس کا قرآن ناطق، پوشاک جس کی انما کی۔ آئے اللہ کے گھر سے آئے، جائے اللہ کے گھر سے جائے، اوصاف ہو سارے انبیاء سے نہ کیا کرے کوئی، ایسے پیشوا کی علی کا ثانی تو بتائے کوئی، رشتہ ایسا دکھائے کوئی، بطول مادر، بطول دختر، بطول زوجہ ہے مرتضیٰ کی۔ صلوات پڑھے محمد وآل محمد۔ علی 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 علی۔ بیبیوں سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ کنکری آئی کہاں سے، نہ تو آندھی چلی تھی نہ طوفان آیا تھا، موسم بھی خوشگوار تھا، پھر یہ کنکری آئی کہاں سے؟ تاریخ کا مطالعہ کریں تو معلوم ہوا اسلام سے پہلے کی بات ہے، بہت پرانی بات ہے۔ شہبۃ الحمد جناب عبد المطلب علیہ السلام جو رسول کے بھی دادا ہیں، علی کے بھی دادا ہیں۔ ایک بادشاہ تھا جس کے دل میں یہ نیت تھی کہ نعوذ باللہ میں خانہ کعبہ کو نیست و نابود کروں گا، اسے گراؤں گا۔ وہ جو ہے اپنے ساتھیوں کو لے کر اور ہاتھیوں کا لشکر، بڑے بڑے ہاتھیوں کا لشکر لے کر چلا، مکے کی طرف روانہ ہوا۔ جب مکے میں پہنچا تو مکے والوں نے جب ہاتھی کو دیکھا تو انہوں نے اس سے پہلے ہاتھی کبھی نہیں دیکھا تھا۔ جب بڑے بڑے ہاتھی، اتنا بڑا جانور نظر آیا تو مکے والے ڈر گئے اور ڈر کے جلدی جلدی اپنے گھروں میں گئے، گھر سے بیوی بچوں کو لیا، سامان سمیٹا اور پہاڑوں پر چڑھ گئے۔ یہ سوچے کہ کہیں ہم اس ہاتھی کے پیر کے نیچے نہ آ جائیں، کعبہ تو یہ بعد میں گرائے گا، پہلے ہمیں یہ ختم کر دے گا۔ کنیزان سیدہ حیرت مت کیجیے گا، مکے والوں کا پہاڑوں پر چڑھنا گھر والوں کو لے کر یہ ان کی پرانی عادت ہے۔ صلوات پڑھے محمد وال۔ وہ بادشاہ اپنے ساتھیوں کو لے کر، سپاہیوں کو لے کر، ہاتھیوں کا لشکر لے کر چلا۔ شہبۃ الحمد جناب عبد المطلب کے چراگاہ میں سرخ آنکھوں والی اونٹنیاں تھیں۔ اس کی نگاہ پڑی، انہوں نے اپنے سپاہیوں سے کہا کہ ان اونٹیوں کو لے کر استبل میں ڈال دو۔
उनके सिपाहियों ने बादशाह के हुक्म के मुताबिक उनकी तामील की। शायद जब जनाब अब्दुल मुत्तलिब को मालूम हुआ रसूल के दादा, अली के दादा दोष पर कबा डाली, चले बादशाह के पास। बादशाह को मालूम हुआ सरदार मक्का आ रहे हैं, अपने मकाम से खड़ा हो गया कि मौला सरदार आप इस पे तशरीफ़ रखिए। फरमाया शैबतिल हम जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने कि मैं तुम्हारे सिपाही मेरी ऊँटनियों को ले आए हैं, मैं अपनी ऊँटनियों को वापस लेने आया। उसने मुस्कुरा कर कहा कि मैंने तो सोचा था कि जो घर आपके घराने का इज़्ज़त का बाइस है खाने काबा, मैं उसको गिराने आया हूँ। मैंने तो सोचा था आप मुझसे आकर सिफारिश करेंगे कि इसको ना गिराओ। तो जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने कहा ऊँटनियाँ मेरी हैं, मैं इसका मालिक हूँ, मुझे इनकी फ़िक्र है, मुझे मेरी ऊँटनियाँ वापस कर दो। अजीज़ों, अली के दादा रसूल के दादा का जवाब सुनिएगा कि जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने कहा ऊँटनियाँ मेरी हैं, ये मुझे वापस कर दो, खाने काबा जिसका घर है वो खुद उसकी हिफाजत कर लेगा। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। जनाबे अब्दुल मुत्तलिब का इतना कहना था कि चिड़ियों का झुंड आया और एक एक कंकरी एक एक हाथी पर गिरी। कुरान की बलागत तो महसूस कर लीजिए, हस्तियों का हाल क्या हो गया, चबाए हुए भूसे के मानिंद एक एक हाथी तबाह हो गए। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। जो खाने काबा को निस्तो नाबूद करने आए थे वो खुद तबाह हो गए। अबाबीलों ने अपनी कंकरी का ये हाल देखा, बड़े खुश हुए, खुशी खुशी वापस पलटे कि उनकी निगाह पड़ी एक अबाबील है जो एक दरख्त पर बैठा है, उसकी चोंच में एक कंकरी है, वो कमज़ोर है, लागर है, बीमार है, कमज़ोर है, उसके चोंच में कंकरी है, कभी एक शाख से उड़ के दूसरे पे बैठता है थक के। जब उन अबाबीलों ने देखा जो जवान थे जिनकी कंकरी का ये असर था कि खाने काबा का दुश्मन निस्तो नाबूद हो गया, वो खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। उस अबाबील से कहा कि देखो हाय रे तेरी किस्मत, तू कितना बदबख्त है, तेरी किस्मत देखो और हमारी किस्मत देखो कि हमने खाने काबा के दुश्मन को निस्तो नाबूद कर दिया। हमारी कंकरी का असर तो देखो, लेकिन तेरी कंकरी तेरे चोंच में रह गई। बीबियों, जब किसी कमज़ोर का दिल टूटता है ना तो उसे रब याद आता है। उसने भी आसमान की जानिब निगाह की, मेरे माबूद मेरी कंकरी को ज़ाया ना होने देना, मेरे माबूद तुझे वास्ता है इस घर का, तुझे वास्ता है जनाबे अब्दुल मुत्तलिब की दुआओं में जिस नूर का जिक्र होता है, तुझे उस नूर का वास्ता, मेरी कंकरी को ज़ाया मत होने देना। आवाज़ कुदरत आई, ऐ अबाबील जाकर खाने काबा पर बैठ जा और मेरे इंतज़ार कर, उस वक्त का, मेरे हुक्म का इंतज़ार कर। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। वो अबाबील खाने काबा पर आकर बैठ गया। ज़माना गुज़रा, जनाब अब्दुल मुत्तलिब का दौर गुज़र गया, जनाब अब्दुल्ला जनाब अबू तालिब का दौर भी गुज़र गया, सरवरे कायनात का दौर आया, विलायत अली नस्ब हो गई, रसूल वापस आ गए। मदीने में मस्जिद नबवी में बैठकर खिताब कर रहे हैं कि हारिस बिन नुमान फहरी आया, रसूल से बदकलामी किया, बदकलामी करके अभी मस्जिद के दरवाजे से बाहर ही निकला था, कदम भी नहीं पहुंचा था, आवाज़ कुदरत आई, ऐ अबाबील तेरा इंतज़ार ख़त्म हुआ, जा तेरा इंतज़ार ख़त्म हुआ, मेरा हुक्म तुझे मिल गया। अब वो उड़ा, खाने काबा का तवाफ़ किया, 7 तवाफ़ किया, हुदूद मक्का से निकला, मक्के से निकलकर हुदूद मदीने में दाखिल हुआ। जैसे ही उस शख्स ने मस्जिद से बाहर कदम ही रखा था कि उस अबाबील ने अपनी कंकरी हारिस बिन नुमान फहरी पर सारी कुव्वत के साथ छोड़ी और उसकी हालत क्या हो गई कि गोश बदन के कट कट के ज़मीन पर गिर गए। सलवात पढ़े मोहम्मद।
اپنی کنکری کا یہ اثر دیکھ کر بس ایک مرتبہ اپنے دوست ابابیلوں سے مخاطب ہو کر کہا، آواز دی، اے میرے دوست ابابیلوں، آؤ دیکھو، تم نے تو کعبے کے دشمن کو نیست و نابود کیا تھا، ہم نے تو مولود کعبے کے دشمن کو نیست و نابود کر دیا۔ صلوات پڑھے محمد۔ علی اور بھی ہیں کردار میں ہے در کے سوا، فاطمہ کوئی نہیں بنت پیغمبر کے سوا، کس سے ہو تیری سنا آیت تطہیر کے بعد، کون دے داد سخن سورہ کوثر کے بعد، کس میں ہے ہمت جو رکھے دوش پیغمبر پہ قدم، تیرے بچوں کے سوا تیرے شوہر کے سوا۔ صلوات پڑھے محمد۔ کنیزان فاطمہ زہرا ولایت علی کو اگر یہ سمجھ لیتے تو علی کے گھرانے کی بیٹیوں، علی کی بیٹیوں کے سر سے ردا نہ چھینتے، علی کی بیٹیاں بے ردا نہ ہوتیں۔ عزیزوں، اتنا غم ہے، اتنا مصائب ہے، اتنا درد ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتی۔ کنیزان فاطمہ زہرا وہ حق ہی نہیں ادا ہو سکتا۔ کنیزان فاطمہ زہرا آج جس مرحوم کے سال ثواب کی مجلس ہے، بیبیوں وہ حسین کے چاہنے والے، اہل بیت کے ماننے والوں میں سے تھے۔ کنیزان فاطمہ زہرا آپ دیکھ رہی ہیں کہ ان کے گھر کے بیٹوں اور بیٹیوں نے، خاندان والوں نے کتنا اہتمام کیا ہے، کتنے انتظامات کیے ہیں، مگر ہائے افسوس، ہائے وہ بیمار کربلا، ہائے وہ سید سجاد، ارے جس نے بابا کا بے گور و کفن لاشا دیکھا ہو، ہائے میرے مولا کے دل پر کیا گزری ہوگی۔ تڑپ کے آواز دی، بابا تیرا لال بڑا مجبور ہے، اے بابا تجھے دفنا بھی نہیں سکتا۔ جزاکم ربکم خیرم جزا، خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ کنیزان فاطمہ زہرا یہ سوچ کر روئیے، نہ جانے کس بی بی کے پہلو میں دل شکستہ ماں، ایک ہاتھ پہلو پر، ایک ہاتھ سینے پر، لبوں پر یہ فریاد، ہائے میرا غریب، ہائے میرا پیاسا، ہائے میرا بے کس حسین۔ بیبیوں جب زہرا ہمیں روتے ہوئے دیکھتی ہیں نا تو بی بی دعائیں دیکھتی ہیں۔ کنیزان فاطمہ زہرا میرا مظلوم امام کو بہت پیاس لگتی تھی۔ بی بی زہرا نے مولائے کائنات سے فرمایا تھا، یا ابو الحسن اگر ہو سکے تو میری قبر پہ روز آنا، اور اے ابو الحسن جب قبر پہ آنا تو سورہ یاسین کی تلاوت بھی فرمائیے گا۔ بیبیوں ایک روز مولائے کائنات قبر سیدہ پر سورہ یاسین کی تلاوت فرما رہے تھے، قبر زہرا لرزنے لگی، آواز آئی، اے ابو الحسن جلدی گھر کو جائیے، میرا حسین پیاسا ہے۔ جزاک اللہ ہو۔ کنیزان سیدہ جب کوئی پیاسا ہوتا ہے تو بدن سوج جاتا ہے، جب کوئی تھکا ہوتا ہے تو بدن سوج جاتا ہے، جب کوئی زخمی ہوتا ہے تو بدن سوج جاتا ہے۔ ہائے میرا امام کتنا زخمی، ہائے میرا امام کتنا پیاسا، ہائے میرا امام کتنا تھکا ہوا تھا، ہائے میرے غریب امام کی غربت، ہائے امام کی مظلومی، ہائے فاطمہ کے لال کی بے کسی۔ اے بیبیوں جب حسین آخری رخصت کے لیے خیمے میں آئے ہیں نا تو آواز دی، زینب تم پر میرا سلام ہو، اے ام کلثوم تم پر میرا سلام ہو، اے اماں کی کنیز فضہ آپ پر بھی میرا سلام ہو، جس حسین کو جھولا جھلایا تھا وہ حسین موت کے جھولے میں جا رہا ہے، اے ننھی سکینہ تم پر بابا کا سلام ہو۔
बीबियों, हुसैन ने जिस जिस बीबी को देखा ना, उसके असीर होने का मंजर याद आ गया। ज़ैनब पर निगाह पड़ी, हाय मेरे बाद बाजुआ मेरा सन बंधेगी। रबाब पर निगाह पड़ी, हाय मेरे बाद सर पर चादर नहीं रहेगी। मगर हाय जब नन्ही सकीना पर निगाह पड़ी, मेरा इमाम तड़प गया, हाय मेरे बाद तमाचे खाएगी, हाय कानों से गोशवारे खींच लिए जाएंगे। जज़ाकल्लाह। बीबियों, हुसैन ने जिस जिस बीबी को देखा उसका अजीब हाल था। ज़ैनब का अजीब हाल था। हुसैन बहन के करीब आ गए, खाक पर बैठ गया। फातिमा का लाल खाक पर बैठी थी, अली की बेटी। रोकर हुसैन ने कहा, बहन तुम्हारा माजाया मरने जा रहा है। ज़ैनब तुम्हारा माजाया शहीद होने जा रहा है। मगर ए ज़ैनब, मैं तब तक मरने ना जाऊंगा जब तक मुझे खुशी से इजाजत ना दो। हाय ज़ैनब तड़प गई, भैया इंसाफ ना किया। ए भैया, क्या किसी बहन ने अपने भाई को खुशी से मरने की इजाजत दी है? जज़ाकल्लाह। खुदा कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन के। कनीज़ान फातिमा ज़हरा, मैं नहीं बयान कर सकती किस तरह से फातिमा का लाल खैमे से रुखसत हुआ। बीबियों, एक जुमला सुनिए। और बीबियों, नन्ही जब इमाम हुसैन खैमे के दर पर आए, खैमे से बाहर निकलना चाह रहे हैं कि नन्ही सकीना दौड़ कर आकर बाबा से लिपट गई, बाबा का दामन थामा। ए बाबा, जो भी सुबह से गया वापस नहीं आया। बाबा, मेरा चचा लौट के नहीं आया। बाबा, मेरा अकबर वापस लौट कर नहीं आया। ए बाबा, अच्छा इतना तो बता दो कि बाबा जल्दी वापस आओगे। बीबियों, हुसैन क्या कह के बच्ची को समझाएं? बीबियों, बाप को बेटियां बहुत प्यारी होती हैं और बेटियों को भी बाप से बहुत मोहब्बत होती है। हर बेटी अपने बाप से बहुत मोहब्बत करती है। और अगर बेटियां छोटी होती हैं तो बाप और प्यारा होता है। बीबियों, अगर बाप कहीं बाहर जाता है तो बेटियां करीब आ जाती हैं। बाबा थोड़ी देर ठहर जाओ, बाबा अभी ना जाओ। ए बाबा थोड़ी देर और रुक जाओ। ए बाबा ना जाओ। ए बाबा जाना कैंसिल कर दो। मगर ए बीबियों, हाय वो हुसैन क्या कह के सकीना को समझाए, जिसे मालूम है वापस लौट कर नहीं आना है। हाय सकीना से क्या कहे? जज़ाकुमुल्लाह। खुदा कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन के। बीबियों, फातिमा का लाल किस तरह से खैमे से रुखसत हुआ मैं नहीं बयान कर सकती। हुसैन किस तरह से घोड़े पर सवार हुए, मुझ में वो ताब नहीं है कि मैं ये मंजिल बयान कर सकूं। बीबियों, जब हुसैन घोड़े पर सवार हो गए, ज़ुलजना ने कदम आगे नहीं बढ़ाया तो मेरा मजलूम इमाम ने कहा, ए ज़ुलजना, अरे तू भी कई रोज का भूखा प्यासा है, मगर ये मेरी आखिरी मंजिल है। अरे ये सुनना था। ज़ुलजना ने गर्दन झुका ली। अब जो हुसैन ने झुक कर देखा, हाय कयामत का मंजर। नन्ही सकीना घोड़े के सिमा से लिपट कर फरियाद कर रही है, ए ज़ुलजना, बाबा को मकतल में ना ले जा। हुसैन घोड़े से उतरे, सकीना से कुछ कहा। बच्ची ने कहा, बाबा जाओ, खुदा हाफिज। बाबा मैं ना रोकूंगी। मगर ए बाबा, आप तो जानते हैं जब तक सकीना आपके सीने पर नहीं सोती बाबा नींद नहीं आती। ए बाबा, एक आखिरी बार सीने पर सुला लो। फातिमा का लाल जलती ज़मीन पर लेट गया, बच्ची को सीने से लगाया, प्यार किया। ए बच्ची, खैमे में जाओ, सकीना वक्त बहुत कम है। सकीना ने कहा, जाओ बाबा, खुदा हाफिज। बाबा मैं ना रोकूंगी। मगर बाबा जाते जाते एक बात तो बताते जाओ। हुसैन ने कहा, सकीना पूछो, क्या पूछना है? सकीना ने कहा, बाबा ये तो बता दो, यतीमी किसे कहते हैं? बाबा यतीम बच्चे कैसे होते हैं? बाबा यतीमों के साथ कैसा सलूक किया जाता है?
بیبیو حسین کیا جواب دے؟ حسین خاموش ہے، لیکن جب سکینہ نے اصرار کیا، حسین نے بس بچی کو کربلا کی زمین پر بٹھایا، کربلا کی خاک اٹھائی، ارے سکینہ کے بالوں میں ڈالی۔ اے سکینہ، جس بچے کے ماں باپ مر جائے وہ یتیم کہلاتا ہے۔ اے سکینہ، یتیم جہاں بیٹھ جائے وہی ان کا بستر۔ اے سکینہ، یتیموں کو پیار کیا جاتا ہے، انہیں دلاسا دیا جاتا ہے۔ جزاک اللہ۔ بیبیوں آپ رو چکی، مگر دو جملے مصائب کے اور۔ کنیزان سیدہ، کسی شخص نے میرے چوتھے امام سے پوچھا، مولا یہ تو بتا دیجئے کہ رونے کی کیا کیا منزل ہے؟ مولا نے فرمایا کہ جس شخص کے روتے روتے آنکھوں میں آنسو رہ جائے وہ صالحین میں سے ہے، ارے آنکھوں سے آنسو چہرے پر آ جائے وہ انبیاء میں سے ہے، اور جب آنسو سینے تک آ جائے وہ ہم اماموں میں سے ہے۔ اس شخص نے کہا، مولا یہ تو بتا دیجئے جب روتے روتے چیخ بلند ہو جائے، روتے روتے بین بلند ہو جائے، رو کر فرمایا، ہائے میری دادی زہرا روتی ہے۔ اس شخص نے فرمایا، مولا جب روتے روتے ہاتھ سینے تک آ جائے، رو کر فرمایا، ہائے میری پھوپھی زینب اس طرح سے روتی۔ اجراکم اللہ، خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے۔ کنیزان فاطمہ زہرا، جب فاطمہ کا لال کربلا کے میدان میں آ گیا اور وہ منزل بھی آ گئی کہ آواز غیبی آئی، یا ایتھا النفس مطمئنۃ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ۔ اے نفس مطمئنہ، لوٹ اپنے رب کی طرف۔ ارے حسین نے تلوار نیام میں رکھی، بھاگی ہوئی فوج سے مٹائی، کوئی پتھر مارتا ہے، کوئی تیر مارتا ہے، کوئی نیزہ مارتا ہے، آئے جسے کچھ نہ ملا۔ کربلا کی گرم ریت فاطمہ کے لال کے زخموں میں۔ بیبیوں، جب میرا امام زین سے زمین پر آیا ہے نا، میرا 12واں امام فرماتا ہے، میرا سلام ہو اس جد نامدار پر جس کا جسم وقت آخر نہ زین پر تھا نہ زمین پر تھا بلکہ تیروں پر معلق تھا۔ میں ہاتھوں کو جوڑ کر کہوں گی، مولا جب آپ زمین پر نہیں آئے مولا تو سجدہ شکر کیسے ادا کیا؟ بیبیوں کیا آپ سن سکیے گا؟ اتنی طاقت ہے بیبیوں۔ ارے امام فرماتے ہیں کہ جب میرا مولا زین سے زمین پر آیا تیروں پر معلق تھا، ارے جب حسین سجدہ شکر کے لیے کربلا کے زمین پر اپنی پیشانی کو جھکایا، ارے سامنے کے تیر، پشت سے دائیں پہلو کے تیر، بائیں پہلو سے حسین ماں کی آغوش میں شمر کا خنجر چلا۔ ہائے فاطمہ کی آواز، میں پالنے والی ہوں، ندا گونجی، قدے قتل حسین بے کربلا اللہ ذبحال حسین بے کربلا اللہ لعنت اللہ قوم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ھذا الساعۃ وفی کل ساعۃ ولییا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنوا ارضک طوعا وتمتع فیہا طویلا
برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ دعا ہے پروردگار عالم سے جس پرخلوص نیت سے اس فرش کا اہتمام کیا گیا ہے، شہزادی کونین اسے مقبول فرمائے۔ دعا ہے پروردگار عالم سے جو جو بیبیاں اس فرش حسین پر آئی ہیں، بی بی زہرا ان کے پرسے کو قبول فرمائے۔ دعا ہے پروردگار عالم سے جو جو بیبیاں اس فرش حسین پر آئی ہیں، جب اس فرش عزا سے اٹھے تو اپنی حاجتوں کے دامن کو بھر کے اٹھے۔ دعا ہے پروردگار عالم سے ہمارے زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد۔